अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। वइज़ा अज़क़ना अन्नास रहमतम मिन बअदि दर्रा मस्सतहुम इज़ा लहुम मकरुन फ़ी आयातिना क़ुलिल्लाहु अस्रउ मकरा इन्ना रुसुलना यक्तुबूना मा तमकुरून हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम फिल बर्रि वल बहर हत्ता इज़ा कुंतुम फिल फुल्क वजरैन बिहिम बिरीहिन तय्यिबतिन वफरिहू बिहा जाअतहा रिहुन आसिफ वजाअहुमुल मौजु मिन कुल्लि मकान वज़न्नु अन्नहुम उहीत बिहिम दअवुल्लाह मुख़लिसीना लहुद्दीन लइन अंजयतना मिन हाज़िही लनकूनन्न मिनश शाकिरीन। फलम्मा अंजाहुम इज़ा हुम यबग़ून फिल अर्दि बिग़ैरिल हक़्क़ या अय्युहन्नासु इन्नमा बग़युकुम अला अन्फुसिकुम मताअल हयातिद दुनिया सुम्मा इलैना मर्जिउकुम फनुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और जब कि हम आदमियों को रहमत का मज़ा देते हैं किसी तकलीफ़ के बाद जो उन्हें पहुंची थी, जब ही वो हमारी आयतों के साथ दाव चलते हैं। तुम फरमाओ अल्लाह की खुफिया तदबीर सबसे जल्द हो जाती है। बेशक हमारे फरिश्ते तुम्हारे मकर लिख रहे हैं। वही है कि तुम्हें खुश्की और तरी में चलाता है, यहाँ तक कि जब तुम कश्ती में हो और वो जो अच्छी हवा से उन्हें लेकर चलें और उस पर खुश हुए। उन पर आंधी का झोंका आया और हर तरफ लहरों ने उन्हें आ लिया और समझ लिए कि हम घिर गए।
اس وقت اللہ کو پکارتے ہیں نرے اس کے بندے ہو کر کہ اگر تو اس سے ہمیں بچا لے گا تو ہم ضرور شکر گزار ہوں گے۔ پھر اللہ جب انہیں بچا لیتا ہے جبھی وہ زمین میں ناحق زیادتی کرنے لگتے ہیں۔ اے لوگو، تمہاری زیادتی تمہارے ہی جانوں کا وبال ہے۔ دنیا کے جیتے جی برت لو، یعنی فائدہ اٹھا لو، پھر تمہیں ہماری طرف پھرنا ہے۔ اس وقت ہم تمہیں جتا دیں گے جو تمہارے کوتک یعنی برے اعمال تھے۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ یونس کی آیت نمبر 21 سے آیت نمبر 23 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔